अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माह शवाल 3 हिजरी में ग़ज़वा ओहद पेश आया जिसमें सहाबा की तादाद 700 और दुश्मन 3000 थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुर्रे पर 50 तीर अंदाज़ों को ज़िम्मेदारी सौंपी कि वो वहाँ से हरगिज़ ना हटें जब तक उन्हें हुक्म न मिले। जंग शुरू हुई और कुफ़ार के बहादुर जंगजू कत्ल हुए तो उन्होंने पसपाई अख्तियार की। इस पर दर्रे वालों ने सिवाय 2-3 अफराद के अपनी जगह छोड़ दी। दुश्मन ने दर्रा खाली देखा तो पहाड़ के पीछे से घुड़सवार दस्तों के ज़रिए हमला कर दिया, जबकि पैदल फौज भी वापस पलट आई। यूं जंग का पासा पलट गया। मैदान जंग में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु जिस जानिब निकलते, दुश्मनों की सफ़ें उलट देते। वो दोनों हाथों में तलवार लिए महवे पैकार थे। अल्ताद बिन शर्जील को कत्ल करने के बाद सबा बिन अब्दुल अजीज़ गुबशानी उनके सामने आया। ये शख्स बड़ा बहादुर था और अबू नयार की कनियत से मारूफ था। हज़रत हमज़ा ने उसे पुकार कर कहा, ओ उम्मे नुमार के बेटे, कहाँ जाता है? इधर आ, ज़रा 2-2 हाथ कर लें। यह सुनकर वो भी हंकारता हुआ आपकी जानिब बढ़ा। दोनों बहादुर भी थे और जंग के रमूज़ व असरार से वाकिफ़ भी। चुनाचा दोनों एक दूसरे पर हमला आवर हुए। हज़रत हमज़ा ने ऐसा कारी वार किया कि अबू नयार ढेर हो गया। जंग बदर में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथों कुरैश के मुअज़्ज़ज़ घरानों के बहुत से ज़ी-वक़ार सरदार मौत के घाट उतर गए थे। मक्का से चलते हुए जुबैर बिन मताम ने अपने हबशी गुलाम वहशी बिन हरब से मुखातिब होकर कहा, तुम अगर जंग में हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलब को कत्ल कर दो तो तुम्हें आज़ाद कर दिया जाएगा। जुबैर बिन मताम का चाचा तुइमा बिन अदी जंग बदर में हज़रत हमज़ा के हाथों कत्ल हुआ था। वहशी को उसके आका के अलावा कुरैश के बहुत से दीगर सरदारों ने भी इनाम का लालच दिया था। ख़ास तौर पर सालारे लश्कर अबू सुफियान की बीवी हिंदा बिनते उतैबा ने वहशी को यह कारनामा सर अंजाम देने की तरगीब दिलाई। मक्का से चलने के वक्त से लेकर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत तक जब भी हिंदा को वहशी नज़र आता उसे कहती, ए वहशी, तू हमारा सीना ठंडा कर, हम तेरा दिल खुश कर देंगे। वहशी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के मुकाबले पर आने की जुरात नहीं कर सकता था, मगर उसके पास एक ऐसा फ़न था जिस पर एतमाद करते हुए उसने हज़रत हमज़ा को कत्ल करने की हामी भर ली। वो दूर से निशाना बांध कर इस महारत से नेज़ा या खंजर फेंकता था कि उसका निशाना कम ही खता होता था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ज़िर्रा नहीं पहनते थे। सबा बिन अब्दुल अजीज़ को कत्ल करने के बाद उनका पाँव फिसला और वो गिर गए। उठने लगे तो पत्थर की ओट से वहशी ने नेज़ा फेंका जो उनकी नाव के नीचे लगा और जिस्म से पार हो गया। उन्होंने अपने कातिल को देख लिया। जख्म खाकर वो लड़खड़ाए और गिर पड़े। इसके बावजूद हिम्मत करके उठे और अपने कातिल की तरफ बढ़ना चाहा, मगर फिर गिर गए और शहीद हो गए। सैयदना हमज़ा की शहादत पर कुफ़ार ने बेपनाह खुशियाँ मनाईं। हिंदा ने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की लाश का मिसला किया, नाक और कान काट लिए, पेट चाक करके जिगर और कलेजा निकाल लिया। जिगर के टुकड़े चबाना चाहे मगर निगल ना सकी। नाक, कान और दीगर आज़ाए जिस्म का हाथ परोकर गले में डाल लिया। वो खुशी से झूम उठी और उसने फिल वक्त ये अशार कहे, हमने तुमसे यौम बदर का बदला ले लिया है और एक जंग के बाद दूसरी जंग के शोले तो भड़कते ही हैं। मुझे अपने बाप उतैबा के कत्ल पर और अपने भाई वलीद और चचा शोएबा और बेटे हुंज़ला की जुदाई पर सब्र और चैन नहीं आता था। आज मेरा दिल मुतमईन हो गया है और मैंने अपनी मानी हुई नज़र पूरी कर ली है। ए वहशी, तूने मेरे सीने का गम दूर कर दिया है और मेरे दुखों का मदावा मुहैया कर दिया है। वहशी के एहसान का शुक्र सारी उम्र के लिए मेरे ऊपर वाजिब हो गया है, जो मैं हमेशा अदा करती रहूँगी, यहाँ तक कि मेरी हड्डियाँ कब्र में गल सड़ जाएं। हिंदा बिनते उतैबा के अशार का जवाब उसकी हम नाम सहाबिया हज़रत हिंदा बिनते असासा बिन अबाद ने दिया, जिनका जिक्र इब्ने हशाम ने अपनी तारीख़ में किया है। इन अशार में से पहला शेर है, तू बदर में भी जलील व रुसवा हुई और बदर के बाद भी ज़िल्लत ही ज़िल्लत तेरा मुकद्दर है। ए बहुत गीबत करने वाले बड़े काफिर की बेटी। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत तारीख़ इंसानी के उन वाक़यात में से है जिनको कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। इस वाक़े में बुग़्ज़ और कीना की बदतरीन मिसाल और संग दिली व शिकावत का बदतरीन नमूना नज़र आता है, और सब्र व इस्तकामत और तकवा व अज़ीमत भी पूरी अज़मत के साथ जलवा फरोज़ है। जंग के बाद जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अजीम चचा की लाश के टुकड़े मैदान में बिखरे हुए देखे तो आपकी आंखों में आंसू आ गए।
فلتے غم سے آپ ایسے بے قرار ہوئے کہ تمام صحابہ بھی رونے لگے۔ آپ نے اپنے شہید چچا کی لاش سے مخاطب ہو کر فرمایا، اللہ کی رحمت تمہارے اوپر سایہ فگن ہو۔ تم رشتہ داروں کا بہت خیال رکھتے تھے اور ہر کار خیر میں سبقت لے جاتے تھے۔ اگر مجھے صفیہ کے غم و رنج کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہارے جسم کے ٹکڑے یوں ہی میدان میں چھوڑ دیتا تاکہ انہیں درندے اور پرندے کھا جائیں اور تم قیامت کے دن انہی کے پیٹ سے اٹھائے جاؤ۔ خدا کی قسم میں تمہارے بدلے میں کفار کے 70 آدمیوں کا مثلہ کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارادے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو وحی کے ذریعے تذکیر کی گئی، اور اگر تم سزا دو تو ویسی ہی سزا دو جیسی تمہیں اذیت پہنچائی گئی ہو، اور اگر تم صبر کرو تو بلا شبہ صبر کرنے والوں کے لیے صبر ہی اچھا ہے، اور تم صبر کرو اور تمہارا صبر کرنا خاص اللہ ہی کی توفیق ہے۔ سورہ نحل آیت نمبر 126۔ ابن کثیر اور امام القرطبی نے اپنی تفسیروں میں ان آیات کی شان نزول اسی واقعہ کو بیان کیا ہے۔ اس حکم ربانی کے بعد آپ نے یہ ارادہ ترک کر دیا اور قسم کا کفارہ ادا فرمایا۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ نے مثلے سے سختی کے ساتھ منع فرما دیا، اور حکم ہوا کہ مثلہ ہرگز نہ کرنا حتیٰ کہ باول کتے کا بھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل سخت نگین تھا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے صبر کی تلقین بھی کی اور آپ کے زخم پر مرہم بھی رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے جبریل امین نے خوشخبری سنائی ہے کہ حمزہ بن عبد المطلب کو 7 آسمانوں پر اور جنت الفردوس میں اسد اللہ و اسد رسول اللہ لکھ دیا گیا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت صفیہ بنت عبد المطلب جنگ کی خبر سننے کے بعد مدینہ منورہ سے احد کی طرف روانہ ہوئی۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے حضرت صفیہ کے بیٹے حضرت زبیر کو حکم دیا کہ وہ انہیں میدان جنگ سے دور ہی روک لیں اور مدینہ واپس لے جائیں، کیونکہ اگر وہ اپنے بھائی کی مثلہ شدہ لاش کو دیکھیں گی تو صبر کا بندھن ٹوٹ جائے گا۔ جب ان کے بیٹے نے انہیں واپس جانے کے لیے کہا تو انہوں نے فرمایا، میں اپنے بھائی کے بارے میں ساری خبر سن چکی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ یہ اللہ کی راہ میں دی گئی قربانی ہے۔ میں جاہلیت کے طور طریقوں سے متنفر ہوں، میں نہ بیان کروں گی اور نہ گریبان پھاڑوں گی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں میدان میں آنے کی اجازت دے دی۔ جب عزیز بھائی کے جسم کے ٹکڑے بکھرے ہوئے دیکھے تو آنکھوں سے اشکوں کا سیل رواں جاری ہو گیا، مگر زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون کے الفاظ ہی بار بار نکلے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے التجا کی، اے اللہ یہ قربانی تیری راہ میں دی گئی ہے، تو اسے قبول فرما لے۔ اس کے بعد حضرت صفیہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے واپس مدینہ چلی گئی۔ حضرت حمزہ کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کیا گیا اور کفن پہنا کر جنازے کے لیے صفوں کے سامنے رکھ دیا گیا۔ حضرت صفیہ نے جاتے ہوئے زبیر کو 2 چادریں دیں اور فرمایا کہ اپنے ماموں کو ان میں دفنا دینا۔ حضرت زبیر نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی شہید ہو گئے تھے جن کے جسم پہ معمولی کپڑے تھے۔ انہوں نے ایک چادر میں اپنے ماموں کو کفنا دیا اور دوسری چادر سے انصاری صحابی کو کفن پہنا دیا۔ ایک روایت کے مطابق سب شہداء کا جنازہ ایک ساتھ ہی پڑھا گیا، جبکہ ایک دوسری روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت حمزہ کا جنازہ پڑھایا، پھر ہر شہید کو باری باری لایا جاتا اور حضرت حمزہ کے سامنے رکھ دیا جاتا، اور ہر ایک کی نماز جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں پڑھی جاتی۔ اسی طرح حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جنازہ 70 مرتبہ پڑھا گیا۔ صحابہ کو اجتماعی قبروں میں دفن کیا گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو ان کے بھانجے عبداللہ بن جیش کے ساتھ ایک قبر میں دفن کیا گیا۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر بھی ان کے ساتھ ہی دفن کیے گئے تھے۔ دوستو، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔